वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत ज़्यादा खुश आमदीद। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें बहुत ज़्यादा पेचीदगी भी है और ज़रा थोड़ा सा तलख़ भी है, तो मुझे उम्मीद है कि आप वीडियो एंड तक देखेंगे और आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो नई सीखने को मिलेंगी। और ज़रूर कमेंट बॉक्स में आप बताया कीजिए कि कौन कौन से जो पॉइंट हैं जिनमें कमी है जो हमें और रेज़ करने चाहिए, या कोई ऐसा मसला जिस पे हमें बात करनी चाहिए और लोगों को आगाही हासिल हो। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि बाज़ औक़ात इंसान अपने हालात और परेशानियों से इस कदर तंग आ जाता है कि वो अपनी ज़िंदगी ही ख़त्म करने की सोच लेता है। और इस वक्त हमें देखने को मिलता है मुआशरे में बहुत ज़्यादा जो अफरा तफरी है, केओस है, बदनज़मी है, डिसऑर्डर है। उसकी वजह से लोग इवन देन के इतने ज़्यादा दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर देते हैं, ख़ुदकुशियों पे उतर आते हैं। आज की इस मौजू में हम कुछ इस तरह की बातें करेंगे जिनमें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगर आप पूरा इन बातों को सुनेंगे तो ज़रूर आप लोगों को इस्तिफ़ादा होगा। देखें, सबसे पहली बात तो यह है कि वलिनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जु'i व नक़्सिम मिन अम्वाल व अनफुसिकुम। अल्लाह ताला इंसान को जान में, माल में, दौलत में, औलाद में, बाज़ चीज़ों में घाटा देकर ना आज़माता है। तो जब आपकी आज़माइश हो रही हो तो आप ऐसे में अपने आप को ख़त्म कर लें तो ये कोई बहादुरी या फिर आपने बहुत बड़ा मार्का नहीं मारा। दुखों को और मसलों को ज़िंदा दिली से और बहादुरी से फ़ेस करना, उनका सामना करना, तो बहुत ही ज़्यादा आपको उस अपना मसाइल की आगाही आ जाएगी जो कि मसाइल आपके सामने हैं। आप उन पर काबू भी पा लेंगे। देखें, जब तक आप किसी चीज़ को फ़ेस नहीं करेंगे, जब तक आप उसका सामना नहीं करेंगे, आप उस पर काबू भी नहीं पा सकते। डर है, जब तक आप डर का सामना नहीं करेंगे आप उस पर काबू नहीं पा सकते। एक आदमी है वो तैरना सीखना चाहता है कि मैं तैराकी सीखना चाहता हूँ, तो जब तक वो पानी के अंदर नहीं घुसेगा, जब वो गीला नहीं होगा, तब तक तो वो हो ही नहीं सकता कि तैराकी सीखे। तो उसके लिए आपको पानी के अंदर घुसना होगा। इसीलिए जो मसाइल हैं उन पर काबू पाने के लिए आपको सबसे पहले उन मसाइल का सामना करना पड़ेगा। मैं एक इंग्लिश की कोटेशन आपके साथ शेयर करता हूँ, द बिज़ी हैव नो टाइम फॉर टीयर्स। इसमें सबसे पहली बात तो यह कि आपको कोई भी दुख हो, परेशानी हो, आप अपने आप को बिज़ी करें। सबसे पहले अपने आप को मसरूफ़ करें और ख़ास तौर पे उन कामों में मसरूफ़ करें जिन कामों में आप इंजॉय करते हैं। ठीक है, देखें, किसी को अगर माल में बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है और वो ये समझे कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई, नहीं, जब तक सांस है तब तक आस है। ठीक है, और अगर कोई गुर्बत की वजह से, देखें, अल्लाह ताला की तकसीम है, अल्लाह ताला से मांगे वो राज़िक है। अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करना कहीं की बहादुरी नहीं है। इसी तरह बेतहाशा मसाइल हैं मुआशरे में। इश्क का मसला है जी बहुत ज़्यादा। ठीक है, इश्क में नाकामी हो गई तो ख़ुदकुशी हो गई। ठीक है, मोहब्बत में नाकामी हो गई, ख़ुदकुशी हो गई। तो ये कोई इतनी ज़्यादा आप कह रहे हैं कि समझदारी वाली बात नहीं है, और ना ही आपको दुनिया को सुरखरू करेगी, ना ही आपका कोई नाम सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा मरने के बाद। कोई आपने बड़ा मार्का नहीं मारा, बल्कि इंसान सबसे बड़ा बुज़दिल होता ही वो है जो ख़ुदकुशी कर लेता है, कि वो इतना बुज़दिल है कि चीज़ों का सामना नहीं कर रहा। ठीक है, बहादुरी तो उसने अपने आप में बहुत की ना कि वो दुनिया से चला गया, अपने आप को ख़त्म कर लिया, लेकिन देखे ना उसने मसाइल का सामना ही नहीं किया। वो मसाइल को जो है फेस ही नहीं करना चाहता। ठीक है, अगर उसको कोई इम्तिहान मिला अल्लाह ताला की तरफ से, उसको कोई इम्तिहान दिया गया तो वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा उस इम्तिहान को। तो एक तो ये चीज़ है, अपने आप को बिज़ी रखें। दूसरा शेयरिंग है। अपने नियर एंड डियर जो दोस्त हैं, जो आपके वालदैन हैं या अहबाब हैं, जिनमें आपकी फ्रैंकनेस है, जो आपको लगता है कि ये मुखलस है, उसके साथ अपना मसला शेयर करें। ठीक है, आपने देखा होगा जो लोग ख़ुदकुशी करते हैं उनमें 99% उन लोगों की तादाद है जो बहुत घुटे घुटे रहते हैं। ठीक है, जो अपनी ज़ात में परेशान रहते हैं, अपनी ज़ात में खोए रहते हैं, और एंड पर वो अपनी ज़ात से ही जान छुड़ाने के लिए ख़ुदकुशी कर बैठते हैं। तीसरा इसके लिए जी आप विज़िट करें। ठीक है, मुख्तलिफ़ इलाक़ों का, मुख्तलिफ़ जगहों का आप विज़िट करें
جب آپ وزٹ کریں گے تو آپ دنیا دیکھیں گے، آپ کو دنیا خود سے بھی زیادہ پریشان حال نظر آئے گی، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو لگے گا جیسے وہ ایک گانا بھی ہے کہ دنیا میں اتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے. تو آپ کو اپنا غم جو ہے نا وہ تھوڑا لگنا شروع ہو جائے گا جیسے ہی آپ دوسروں کے غموں کو ریڈ آؤٹ کرنا شروع کریں گے. اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ جو آپ کام کر رہے ہیں، جس میں مطلب کہ آپ کا جو بزنس ہے، جو کام ہے، آپ اس کو اور بہتر انداز سے اور محنت سے اور لگن سے اور مطلب کہ ہارڈ ورک کے ساتھ اس کو شروع کر دیں. جب آپ اس ہارڈ ورک کے ساتھ اس کام کو شروع کریں گے تو آپ کی جو ہے نا وہ توجہ بٹھ جائے گی، آپ دوسری طرف توجہ کرنا شروع کر دیں گے. اور جہاں تک عشق محبت کی بات ہے، دیکھیں وہ کہتا ہے نا کہ وہ آخری شخص تو نہیں ہے دنیا میں، جس سے ایک شخص کی خاطر ایک آدمی پوری دنیا کو مطلب کہ اگنور کر رہا ہے، نظر انداز کر رہا ہے، کوئی یہ کوئی بہادری والی بات تو ہے نہیں، ٹھیک ہے؟ تو باقی یہ ایک ذہن کی کیفیت ہے، ایک دل کو سمجھانے والی بات ہے. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے کہ جو اس طرح اپنے آپ کو نقصان، میں خودکشی کے ساتھ ساتھ خود سوزی اس کی بات کر رہا ہوں، اور جو خود کو نقصان پہنچانا، مثلا بلیڈ لگا لیا اپنے جسم کے اوپر، ٹھیک ہے، یہ اپنی جان پر ظلم کرنے کی سب سے بدترین مثال ہے کہ آپ اپنے آپ کو فزیکلی نقصان پہنچائیں، اپنی مطلب کہ اپنا کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طریقے سے اپنا نقصان کر لیں، اور آپ غصے میں یا کرب میں یا غم میں یا دکھ میں آپ اپنے آپ کو نقصان دیں. ہمارے معاشرے میں خودکشی بہت ہی زیادہ عام ہے، ٹھیک ہے؟ ہر علاقے میں کوئی نہ کوئی آپ کو مثال ایسی مل جائے گی کہ جی فلاں بندے نے خودکشی کی ہے، فلاں بندے نے خودکشی کی ہے. دراصل جب ہم کسی کی خودکشی کے بارے میں سنتے ہیں تو ہم بہت زیادہ تنقید بھی کرتے ہیں، اور مزے کی بات ہے جو شخص خودکشی کر رہا ہوتا ہے وہ شخص بھی پہلے خودکشی کے بڑا خلاف ہے، لیکن وہ کون سی ایسی چیز ہے جو اس کو مجبور کر دیتی ہے خودکشی کرنے پہ؟ وہ اس کی انر وار ہے، ایک جنگ ہے اس کی اپنی ذات کے ساتھ. اس کے اندر بیٹھا وہ شیطان، وہ اس کا نفس امارہ جب اس کے اوپر حاوی آ جاتا ہے، جب اس کو وہ مکمل طور پر اپنے قابو میں چنگل میں لے لیتا ہے، تو پھر وہ اس سے نکل نہیں پاتا. وہ اسے کہتا ہے کہ تمہاری زندگی کا ختم ہونا ہی تمہارا سب سے بڑا جو ہے نا وہ سکون ہے. اگر تم سکون چاہتے ہو، تم آرام چاہتے ہو، تو تم اپنی زندگی کو ختم کر لو. بالکل اسی طرح جو نشے کی عادت کے لوگ ہیں اپنا، وہ بھی ایک حساب کی خودکشی اور خود سوزی ہے، جو آہستہ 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 مرنا شروع ہوتے ہیں اور دیکھتے جو ہے نا زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو یہ ایک بڑا سنجیدہ سا پہلو تھا جس پہ ہم آپ لوگوں کی توجہ جو ہے مبذول کروانا چاہتے تھے. مجھے امید ہے کہ سامعین جو بات سن رہے ہیں وہ بھی، اور جو مطلب کہ جن کو وہ جانتے ہیں ایسے لوگ جو کہ اپنے آپ میں رہتے ہیں، اپنے شیل میں رہتے ہیں، ان کی مطلب کہ انفیریورٹی کا کمپلیکس ہے یا پھر کوئی بھی ان کو مسئلہ ہے، تو آپ ان کو گائیڈ کریں گے، ٹھیک ہے؟ ان کے ساتھ آپ فیملیئر ہوں گے. اگر آپ کی فیملی میں کچھ ایسے لوگ ہیں یا ایسا چل رہا ہے تو آپ ان کو بھی گائیڈ کریں گے انشاءاللہ. آہستہ آہستہ ہماری گائیڈ لائن کے ذریعے اگر کسی ایک شخص کی ایک مسئلے کا بھی حل ہو جائے تو یہ ہمارا مقصد پورا ہو جائے. تھوڑا سا وہ زلزلہ زدگان کے لیے اور سیلاب زدگان کے لیے بھی کچھ ریکویسٹ کر دیں. جی، سیلاب زدگان کے لیے ہم نے ایک باقاعدہ ویڈیو بنائی ہے اور ہم نے ریکویسٹ بھی کی ہے، اور آپ سب لوگوں سے ایک دفعہ پھر التماس ہے کہ دل کھول کر مدد کریں. سیلاب زدگان کی جو آپ کے علاقے میں جو سیلاب زدگان کے لیے امدادی کیمپ لگے ہوئے ہیں، آپ ان میں اپنا راشن اور روپے پیسے یا پھر گھر کا سامان وغیرہ دے سکتے ہیں اور مواخات مدینہ کی ایک شکل پیدا کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم.